नाजरीन, आज हम जिस इशू पर बात करेंगे वो आज़ाद जम्मू और कश्मीर की जो माली सिचुएशन है, जो वहाँ की इकोनॉमिक सिचुएशन है उसके ऊपर। और अगर देखा जाए तो जो पिछला साल था और इस साल में कंटिन्यूड, हमने देखा कि एक प्रोटेस्ट भी था और वहाँ से जो पॉइंट्स निकल के आए, फिर वफाक और जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर की जो नुमाइंदा जमातें भी थीं और वहाँ के जो प्रेशर ग्रुप्स थे उनके साथ मिल बैठकर उस मामले का कोई हल भी निकालने की जो है वो कोशिश जो है वो की गई। लेकिन अगर हम ओवरऑल इसका प्रीव्यू जो है वो देखते हैं तो आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अंदर तकरीबन कोई 8,000 मेगावाट का पोटेंशियल है हाइडल पावर जनरेट करने का। और इसके अलावा अगर हम जेंडर स्नैपशॉट को देखें तो मर्दों की आबादी जो है वो 5% औरतों के मुकाबले में जो है वो ज़्यादा नज़र आती है, जिसमें एक ट्रेंड ये भी है कि वहाँ के लोग ज़्यादातर दूसरे शहरों में जाकर नौकरी तलाश करने की जो है वो कोशिश जो है वो करते हैं। इसके अलावा अगर माली बहरान की जो है वो बात की जाए तो वहाँ की यूनिवर्सिटी को भी शदीद जो है वो माली बहरान का सामना है और 1.3 अरब रुपए जो स्टैट्स मेरे सामने हैं माली खसारे की जो है वो बात जो है वो की जा रही है। तो जो इंसेंटिव पैकेजेस थे, जो बिजली के यूनिट के ऊपर बहस मुबाहिसा था, देखते हैं कि वो बात किस तरफ जो है वो जा रही है और गवर्नमेंट जो आज़ाद जम्मू कश्मीर की अब है वो क्या कोशिशें जो है वो कर रही है। तो एक जो वहाँ के इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं, जो वहाँ के पॉलिटिकल प्रोटेस्ट को जो है वो ज़ोर जो है वो दे रहे हैं और वहाँ का जो एक एनवायरनमेंट है उसके ऊपर आज हमने मदऊ किया है चौधरी कासिम मजीद को, जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर ख़जाना भी हैं और इनलैंड रेवेन्यू भी। बहुत शुक्रिया कासिम साहब आज टाइम जो है वो देने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो माली बहरान है जिसके हवाले से जो है वो बातचीत जो है वो की जाती है, अगर उसका एक प्रीव्यू जो है वो दे दें और गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, तो हम स्पेसिफिक्स में फिर जाते हैं कि जो नेट हाइडल प्रॉफिट वहाँ पर जो नेट हाइडल की सिचुएशन है और जो पोटेंशियल है वो आज तक टैप क्यों नहीं हुआ और क्या ये टैप कर भी पाएंगे कि नहीं। बट फर्स्ट, व्हाट इज द करंट सिचुएशन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच अपने प्रोग्राम में लेने के लिए। आज़ाद कश्मीर को जो फाइनेंशियल इशू है ये दो तरह से है। एक तो जो हमारी अपनी एडीबी के अंदर है, जो डेवलपमेंट या रैंकिंग में है, वो हमें इशू नहीं है। पर जो हमारे कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे थे जो फेडरल फंडेड प्रोजेक्ट्स थे जो अभी तक कंप्लीट नहीं हुए, फेडरल ने हमें फंड्स प्रोवाइड करने थे। तो इस तरह अगर हम इसे कहा जाए कि फाइनेंशियल क्रंच आ चुका है, तो फाइनेंशियल क्रंच नहीं आया अल्हम्दुलिल्लाह। कल ही हमारा एक और क्वार्टर रिलीज हुआ है जो वफाक की तरफ से आना होता है अकॉर्डिंग टू अवर शेयर, तो वो ठीक जा रहा है। पर जो मौजूदा दौर के तकाजे हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो पब्लिक की डिमांड्स हैं, होप्स हैं, उनको मीट अप करने के लिए एक बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर को दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करने के लिए और नई चीजें लॉन्च करने के लिए जारी बात है हमें अच्छी खासी रकम की जरूरत है। क्योंकि हमारा जो अपना डिपार्टमेंट था इलेक्ट्रिसिटी वाला, जो 60% लॉयल लॉसेस के बावजूद भी 20-22 बिलियन पे क्लोज होता था फाइनेंशियल ईयर में। क्योंकि आपको पता है लास्ट ईयर जब एक प्रोटेस्ट हुआ तो हमने बिजली अब दे दी है 3 रुपए यूनिट पे, तो उसमें तो हमारे से एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट भी पूरी नहीं हो रही। पर इसके बावजूद जरा पता एक पब्लिक की डिमांड थी, एक फैसला हुआ, उस पर इम्प्लीमेंट करना हमारा फर्ज है और हम लोग कर भी रहे। पर हमें इन फ्यूचर ये देखना पड़ेगा कि हमने कौन सी ऐसी चीजें, डिपार्टमेंट्स हैं जो फाइनेंशियली वेल ऑफ होंगे, जो कमा कर स्टेट को देंगे, उनको हमें स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, उनके अंदर रिफॉर्म्स लेकर आनी पड़ेंगे और हम रिफॉर्म्स लेकर आ भी रहे। जो अभी हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट है इसको 4 हफ्ते कंप्लीट हुए आए हुए, तो एक मुश्किल टास्क है। तो मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि चीजों को बेहतरी की तरफ हम लेके जाएंगे। अच्छा, सो द क्वेश्चन इज कि क्योंकि एक तो ऑब्वियसली जो सब्सिडीज की बात है, जब से ये डिस्कशन शुरू भी हुई वो एक अनरियलिस्टिक किस्म की डिमांड भी थी, लेकिन उसको गवर्नमेंट ने एटलीस्ट कंसिडर किया और उसको पूरा करने की जो है वो कोशिश की जा रही है। लेकिन जो वहाँ की अपनी जो पैदावार है और जो 8,000 मेगावाट का पोटेंशियल हम सुनते हैं कि इस एरिया के अंदर है, टू मेक इट रियल कि इसको हकीकत में लेकर आने के लिए क्या क्या जो है वो अब हो रहा है या रुका हुआ है या हम इसको भूल जाएं? नो डाउट हमारे पास 8,000 मेगावाट का पोटेंशियल मौजूद है आज़ाद कश्मीर के अंदर, हाइडल के अंदर। उस पर गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर ने इस पर स्टडी भी की है, पर उसके लिए आपको फाइनेंस की जरूरत है। क्योंकि हमारे पास तो अपने गवर्नमेंट की किटी में इतने वसाइल नहीं है कि हम इन मेगावाट्स को खुद खड़ा करें। उसके लिए एक हम पॉलिसी बना रहे हैं कि इसको प्राइवेट सेक्टर में लेके जाना पड़ेगा।
اور لوگوں کو انوائٹ کرنا پڑے گا بیڈنگ کے ذریعے تاکہ لوگ یہاں پر آ کر ہائیڈل پاورز لگائیں. اگر اگلے 10 سال کے اندر ہم لوگ آزاد کشمیر کے اندر ہائیڈل پروجیکٹس کھڑے کر لیتے ہیں, چاہے وہ فنڈڈ بائی فیڈرل گورنمنٹ ہوں یا فارن فنڈڈ ہوں, تو آزاد کشمیر کی جو اپنی 350-400 میگا واٹ ہے اس کو بھی ہم میٹ اپ کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ہم پاکستان کو, وفاق کو ہم لوگ 7,500 میگا واٹ مزید دے سکتے ہیں. تو ان کے لیے بھی ہوگا, فائدہ ہوگا, ایک ہیلپ آؤٹ ہوگا. تو اس کے لیے آپ کے پروگرام کے ساتھ ساتھ بھی یہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آور ڈورز آر اوپن. جو فارن فنڈڈ پروجیکٹ لگانا چاہتے ہیں, جو انویسٹرز آنا چاہتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر, دے آر ویلکم. اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ پالیسی دی ہے اور کیبنٹ نے بھی ڈیسائیڈ کیا کہ وی ول آپریٹ ون ونڈو, تاکہ لوگوں کے لیے ایز کریں چیزوں کو. اور یہاں پر مزید انویسٹر, جب تک پرائیویٹ سیکٹر سے لوگ نہیں آئیں گے تو ہم کہیں کہ آزاد کشمیر گورنمنٹ خود لگا سکتی ہے, تو ہم لوگ نہیں لگا سکتے. تو ہم لوگ لگے ہوئے اس پہ, تو اس پہ کوئی آرام سے ہم نہیں بیٹھے ہوئے, کیونکہ یہ فیوچر ہے ہمارا. ہمیں لانگ ٹرم شارٹ ٹرم پالیسی بنا کر ایک روڈ میپ دینا پڑے گا تاکہ آنے والے سالوں میں ہم لوگ یہ چیزیں کر سکیں اور ہمیں اپنی اسٹیٹ کو بہتر کر سکیں معاشی طور پہ بھی, اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں. ایک سٹیپ تو گورنمنٹ کو خود بھی جو ہے وہ آگے جو ہے وہ لینا پڑے گا, اور آزاد جموں کشمیر سے ایک ایکسپیٹ کمیونٹی ہے جو باہر جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے, جن کے انٹرسٹ پھر بھی اپنے ایریا کے ساتھ جو ہے وہ الائنڈ ہیں. تو ایسا کوئی پورٹ فولیو آپ نے بنایا ہے جس کو ایکسپو کے طور پر باہر دکھایا جا سکے, یا کوئی ایفرٹس ہیں ایسی کہ اٹریکشن جو ہے اس میں پیدا کی جا سکے؟ ایک تو گورنمنٹ کا سٹینڈ سے بیانیہ ہے, دیٹس ٹوٹلی فائن, لیکن کوئی ایسا پریکٹیکل سٹیپ ابھی تک لیا گیا ہے؟ سر ہمارا اوورسی ڈیسک ہے موجود ہے, پر ٹو بی آنیسٹ اس طریقے سے وہ افیکٹو نہیں ہے یا اس طریقے سے آپریٹ نہیں کیا گیا. کل میری ایک میٹنگ ہوئی ہے پرائم منسٹر آفس پاکستان میں اسپیشل اکنامک زون کے حوالے سے. اس میں جو ڈائسپورا ہے ہمارا, بالخصوص ہمارا جو ساؤتھ ہے اس کے لوگ زیادہ تر بیٹھے ہوئے ہیں انگلینڈ کے اندر. تو اس پر ہم اسٹڈی کر رہے ہیں اور ایک پلان بنانے لگے کہ ہاؤ ٹو انگیج دا ڈائسپورا, اور کس طریقے سے ان لوگوں کو دعوت دی جائے کہ وہ اپنے ملک کے اندر آ کر انویسٹمنٹ کریں کے اندر. تو اس کی پالیسی ہم بنا رہے ہیں, کیونکہ ان لوگوں کے لیے بھی ہمیں ایسے مواقع فراہم کرنے پڑیں گے, ان کو سیکیورٹی اور یہ شورٹی ہو کہ if they're gonna invest in state آزاد جموں اینڈ کشمیر اور ایون ان پاکستان, تو ان کے راستے میں کوئی رکاوٹیں نہیں ہوں گی. اس طرح وفاق کے اندر بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر بنایا گیا, اس کا بھی ہم نے وزٹ کیا ہے, اور اگلے دنوں ہم ادھر اپنی کیبنٹ کی میٹنگ میں وہ لے کر آ رہے ہیں, تاکہ جو اسپیشل اکنامک زون ہے یہ ایک ہمارے پاس اپرچونٹی ہے کہ اگلے 10 سال 2036 تک یہ ٹیکس فری ہے. ابھی پاکستان کے اندر نئے تو اسپیشل اکنامک زون نہیں لگ رہے ڈیو ٹو IMF کی بھی کنڈیشنز ہیں ادھر, اور ہم اس کنڈیشنز کے اندر نہیں آتے. تو اس کو میری PM صاحب سے رات کو بھی بات ہوئی تھی, اگر ہم اس کو آن کر جائیں تو یہ گیم چینجر ہوگا آزاد جموں کشمیر کے لیے, اور نہ صرف آزاد کشمیر کے لیے بلکہ ملک کے پاکستان کے لیے بھی ہوگا. ان کی بھی جو معاشی ایشوز ہیں ان کو بھی ہم لوگ ختم کرنے میں ہیلپ آؤٹ کریں گے. تو ڈائسپورا کا جو اوورسی ڈیسک ہے اس کو ہم مزید فال کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ جب تک وہ پراپر ایک پورٹ فولیو کے طور پہ آپریٹ نہیں کرے گا تب تک ہم لوگ اپنے لوگوں کو باہر یہ میسج نہیں دے سکتے کہ آپ آئیں, ویلکم ہے اپنی اسٹیٹ کے اندر. وہ انٹرلنکڈ ہونا چاہیے ہماری ایمبیسیز کے ساتھ, ہمارے کونسلیٹس کے ساتھ, جو مختلف ٹاؤنس کے اندر ان کو انگیج کریں اور پرپوزل دیں کہ یہ ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں. اس پہ ہمیں محنت کرنی پڑے گی اور اس کو آگے لے کے چلنا پڑے گا ہمیں.